एरिस्टोटल बिल्कुल इसको उल्टा देता है, कहता है इंसान के जहन के अंदर कोई इनेट आइडियाज नहीं, कोई ऐसे तस्वरात नहीं है कि जिसके साथ वो पैदा हुआ था या पैदा होने से पहले उसके जहन के अंदर थे, बल्कि मादी दुनिया को देखकर ऑब्जर्व करके हम तमाम अपने तस्वरात कायम करते हैं और उसकी बुनियाद पे चीज़ों को मुख्तलिफ कैटेगरीज के अंदर डालते हैं उनकी सिफ्तों की बुनियादों पे। वो सिफ्तें कि जो कि मादी हवाले से उन चीज़ों के अंदर मौजूद हैं। जिस तरह ये मुख्तलिफ किस्म के ब्लॉक्स हैं, इमेजिन करें कि ये मुख्तलिफ किस्म के जानवर हैं या ये मादी दुनिया के अंदर मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि रंग के हिसाब से, रंग की सिफ्त से आप सब चीज़ें अलहदा कर दें, तो पीली रंग की चीज़ें आप यहाँ कर देंगे, ऑरेंज रंग की चीज़ें यहाँ कर देंगे और लाल रंग की चीज़ें यहाँ कर देंगे। और अगर मैं आपसे ये कहूँ कि जितने उसके सर बने हुए हैं उस हिसाब से आप चीज़ें अलहदा करें, तो एक सर वाली चीज़ें आप यहाँ कर देंगे, दो सर वाली यहाँ पे, तीन वाली यहाँ पे, और इस तरह करके आप मुख्तलिफ कैटेगरीज बना लेंगे। ये एक सर वाली चीज़ें सारी एक जगह इकट्ठी हो गई। मज़ीद एरिस्टोटल सब्सटेंस और फॉर्म के दरमियान जो तफरीक है उसको वाज़े करता है। सब्सटेंस वो मादी चीज़ है कि जिससे तमाम चीज़ें बनेंगी। मिसाल के तौर पे अगर हम इस ब्लॉक को देख लें तो इसका जो सब्सटेंस है वो है प्लास्टिक। ये प्लास्टिक की बनेगी। कोई पत्थर हो या कोई बिल्डिंग हो, पत्थरों की बिल्डिंग हो, तो उसका सब्सटेंस क्या होगा? पत्थर। कोई क्ले पॉट हो तो उसका सब्सटेंस क्या होगा? क्ले, यानी कि मिट्टी। तो सब्सटेंस वो चीज़ है, वो मादी चीज़ है कि जिससे कोई भी चीज़ बनी हो। फॉर्म क्या है? फॉर्म वो शक्ल है, वो सूरत है कि जो कि वो मादी चीज़ बन जाती है। मिसाल के तौर पे इसकी एक सूरत है, इसकी दूसरी सूरत है, ये पीला है, ये ऑरेंज है, इसका एक मुंह, इसके तीन मुंह है, यानी कि ये पीली एक मुंह वाली जो चीज़ है ये इसका फॉर्म है और प्लास्टिक इसका सब्सटेंस है। ये सब्सटेंस और फॉर्म में ये डिस्टिंक्शन जो है एरिस्टोटल बात करता है। मज़ीद एरिस्टोटल ये कहता है कि हर सब्सटेंस के अंदर एक पोटेंशियलिटी है कि वो एक फॉर्म बन सकता है। मिसाल के तौर पे यही लेगो का पीस जो है, यही प्लास्टिक का पीस एक तरफ अगर इस फॉर्म में बन सकता है तो दूसरी तरफ इस फॉर्म की पोटेंशियलिटी है। यानी पोटेंशियलिटी जो है वो सब्सटेंस के अंदर पहले से मौजूद है। पत्थर का एक बड़ा सा अगर ब्लॉक हो तो उसके अंदर ये पोटेंशियलिटी है कि वो खूबसूरत किस्म का स्कल्पचर बन जाए। क्ले के अंदर ये पोटेंशियलिटी कि वो एक बर्तन बन जाए। मगर हवा के अंदर ये पोटेंशियलिटी नहीं है कि वो एक स्कल्पचर बन जाए। यानी हर सब्सटेंस के अंदर एक लिमिटेड रेंज ऑफ पोटेंशियलिटीज है, एरिस्टोटल कहता है। अब एरिस्टोटल ये सवाल पूछता है कि किस तरह एक सब्सटेंस अपनी पोटेंशियलिटी पे रीच करता है, किस तरह वो फॉर्म बन जाता है कि जो कि वो बनना चाहता है या बन सकता है। सबसे पहले एरिस्टोटल कहता है कि इसके पीछे उसका मटीरियल कॉज है। मटीरियल कॉज से मुराद ये कि वो मादी चीज़ की जिससे वो बनी हुई। दूसरे नंबर पर उसका फॉर्मल कॉज कि जो उसके अंदरूनी असूल व कवानीन है कि जिसके तहत उसके अंदर तब्दीली रूनुमा होती है, ये हुआ उसका फॉर्मल कॉज। तीसरे नंबर पर उसका एफिशिएंट कॉज, यानी कि वो बैरूनी कुव्वतें कि जिनके नतीजे में अंदरूनी असूल व कवानीन और बैरूनी कॉजेज़ मिलकर उसको तब्दील करके उसके पोटेंशियल तक पहुंच जाते हैं। और आखिर में फाइनल कॉज, वो आखिरी नतीजा, वो आखिरी चीज़ के जहाँ तक वो चीज़ पहुंचना चाहती है। मिसाल के तौर पे बीज को लेते हैं। एक बीज जो है वो एक मादे का बना हुआ है, ये हुआ उसका मटीरियल कॉज। उस बीज के ऊपर उसको जब हम ज़मीन के अंदर डालते हैं तो उस पर हवा पानी लगता है, उसको खुराक मिलती है, तो वो बीज, वो जो हवा पानी है और जो खुराक है वो उसका एफिशिएंट कॉज। उस बीज के अंदर जो चीज़ें, जो एलिमेंट्स मिक्स हुए में, जब उनको हवा पानी लगती है तो वो किस तरह से डेवलप करते हैं, किस किस्म के दरख्त या किस किस्म का बूटा बनते हैं, वो हो गया उसका फॉर्मल कॉज। और जब वो दरख्त अपनी फाइनल शक्ल इख्तियार करे, वो मुकम्मल एक बीज जो था वो मुकम्मल एक दरख्त बन जाए, तो उसको हम कहेंगे उसका फाइनल कॉज कि जहाँ पे उसने आखिर तक पहुँचना था। एरिस्टोटल का ये ख्याल था कि हर चीज़ के अंदर, कुदरत के अंदर एक टेलियोलॉजी है। टेलियोलॉजी क्या होता है? वो आखिरी नहज कि जिस पे हर चीज़ ने पहुंचना है। हर चीज़ किसी मकसद के लिए बनी हुई है।
وہ جو مقصد ہے جہاں پہ اس چیز نے پہنچنا ہے وہ اس کا فائنل گول ہے. وہاں پہ جا کے وہ ایک ریسٹ پوزیشن پہ آ جاتی، وہاں جا کے وہ ایک پرماننس اختیار کر لیتی، وہاں جا کے وہ مزید تبدیل نہیں ہو. یہ جو شکل ہے کہ جس میں ایک چیز نے پہنچ کر پرماننس اختیار کرنی ہے، اپنے نہج پر پہنچ جانا ہے، اپنا مشن، اپنا گول جو ہے کمپلیٹ کر لینا ہے، اسی چیز سے اس مکمل پروسیس کو، اس کی تمام شکلوں کو پہچانا جا سکتا ہے اور کیٹیگرائز کیا جا سکتا ہے. مثال کے طور پہ دو بیج جو ہیں ایک دوسرے کے حوالے سے تقریباً ایک جیسے لگتے ہیں، مگر جب ان پہ آپ ہوا، پانی، خوراک ان کو آپ دیں گے تو جب وہ مختلف قسم کے درخت بنیں گے تو ان درختوں سے آپ یہ کہہ سکیں گے کہ یہ بیج جو ہے اس درخت کا بیج تھا اور یہ بیج جو تھا اس درخت کا بیج تھا. لہٰذا ہر بیج جو ہے اپنی آخری منزل سے ہی پہچانا جا سکتا ہے. ہر چیز، بلکہ انسان، تاریخ، قدرت، جانور، جتنی چیزیں آپ کو سماج میں یا قدرت میں ملتی ہیں ان کی کوئی نہ کوئی آخری منزل ہے. آج کل کی دنیا میں ہم اس طرح سے نہیں سوچتے. اس کو جیسے میں نے کہا انگریزی میں کہتے ہیں ٹیلیالوجی. آج کل کے سائنٹسٹ یہ نہیں سوچتے کہ کھانا یا پانی اس مقصد کے لیے بنا ہوا ہے کہ انسان ان کو کھا سکیں، یا دنیا کے اندر جو ہے وہ ککڑ اس مقصد کے لیے پیدا کیے گئے تھے کہ ان کو ہم لکشمی چوک جا کے انجوائے کر سکیں، ان کے ساتھ ہم مرغ چھولے بنا کے کھا سکیں. تو یہ جو مقصدیت ہے کہ ہر چیز کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے اور وہ چیز اس مقصد سے ہی پہچانی جا سکتی ہے، اس مقصد پہ اس نے پہنچنا ہی پہنچنا ہے، یہ ٹیلیالوجی جو ہے وہ آج کے زمانے میں سائنٹیفک سوچ کے مطابق نہیں، مگر گریکس کے زمانے میں لوگوں کا یہی تصور تھا کہ چیزوں کو اپنے آخری منزل سے پہچانا جائے، سمجھا جائے. اب مزید ایرسٹوٹل ہمیں یہ بتاتا ہے کہ کسی بھی چیز میں تبدیلی کی وجہ جو ہے وہ کوئی نہ کوئی کاز ہے. جس طرح میں نے پہلے بتایا آپ کو کہ اگر میں اس کو آگے کی طرف دھکا دیتا ہوں اور یہ آگے جاتا ہے تو میں اس کے پیچھے اس کا ایفیشینٹ کاز ہوں، یعنی کہ میں نے اس کو آگے دھکا دیا. جو بھی کسی چیز کا کاز ہے وہ اس چیز سے زیادہ طاقتور ہونا اس کا ضروری ہے. کیوں؟ کیونکہ اگر میں اس چیز سے زیادہ طاقتور ہوں تو تبھی میں اس کو آگے کی طرف دھکا دے سکتا ہوں. اگر یہ میرے سے زیادہ طاقتور ہے تو میں زور لگاؤں مگر یہ چیز آگے نہیں جائے گی. لہٰذا جو بھی پروسیس سے پہلے، کوئی بھی تبدیلی سے پہلے جو کاز ہے وہ ہمیشہ اس تبدیلی سے زیادہ طاقتور ہے. اس سے پہلے جو کاز ہے وہ اس سے زیادہ طاقتور، اس سے پہلے جو کاز ہے وہ اس سے زیادہ طاقتور، اینڈ سو آن. اگر ہم اس چیز کو انفینٹلی پیچھے لے جائیں اور پہلے کاز پہ چلے جائیں کہ جس کے نتیجے میں تمام کازز چلیں تو ہم پہنچ جائیں گے ایک ایسے کاز پہ کہ جس کو ایرسٹوٹل کہتا ہے دی ان مووڈ موور. اگر میں ایک موور ہوں، میں نے ایک چیز کو آگے کیا ہے تو مجھے بھی کوئی چیز دھکا دے کے آگے کر سکتی ہے، اس کو بھی کوئی چیز دھکا دے کے آگے پیچھے کر سکتی ہے، اس کو بھی کوئی چیز تبدیل کر سکتی ہے. مگر کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہوگی جو کہ تمام قدرت کے اندر جتنی بھی تبدیلی ہے، جتنی بھی کازیشن ہے، جتنی بھی چیزیں ہلتی جلتی نظر آ رہی ہیں اس کی بنیاد ہے اور اس کو کوئی چیز ہلا نہیں سکتی، اس لیے وہ خود ان مووڈ ہے. وہ تمام چیزوں کو ہلاتی مگر خود وہ چیز ہلائی نہیں جا سکتی. وہ کیا ہے؟ وہ اس پوری کائنات کی فارمل کاز بھی ہے، وہ اس کائنات کی ایفیشینٹ کاز بھی ہے اور وہ اس کائنات کی فائنل کاز بھی ہے. اور اسی کو ایرسٹوٹل، اس ان مووڈ موور کو، اس فرسٹ کاز کو ایرسٹوٹل اس کے لیے لفظ استعمال کرتا ہے گاڈ. ایرسٹوٹل کا یہ جو پرائم موور یا ان مووڈ موور کا کانسیپٹ ہے وہ ایک قسم کی پیور انرجی ہے، ایک قسم کی پیور قوت ہے، فورس ہے جو کہ اس کائنات کو چلا رہی ہے. اس نے اس کائنات کو، مادے کو موشن میں، تبدیلی کے عمل میں شروع کر دیا ہے اور اس تبدیلی کے پیچھے اور اس کے آخر میں بھی یہی قوت ہے جس کو ان مووڈ موور ایرسٹوٹل کہتے ہیں. مگر انسانی تاریخ میں، سماجی تاریخ میں یہ قوت انٹروین نہیں کرتی. یہ ایک قسم کی نیچرل قوت ہے، ایک قسم کی قدرتی طاقت ہے جس کے نتیجے میں تمام کائنات جو ہے وہ چل رہی ہے، تمام مادہ جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہا ہے، وہ تبدیل ہو رہا ہے. مگر انسانی تاریخ میں یا قدرت کی ارتقاء میں اس کا اس قسم کا عمل دخل نہیں ہے کہ یہ
قدرتی قوانین کو توڑ کے کوئی معجزہ کر دے یا کوئی مختلف راہ اپنا لے۔